बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 27 मई 2023 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। साइंसी खलाबाज जो हैं सऊदी, उन्होंने तजर्बात का आगाज़ कर दिया। सऊदी खलाबाज रियाना बरनावी और अली अलकरनी बैनुल-अक़वामी स्टेशन स्पेस पर अपने साइंसी मिशन की तकमील में मसरूफ़ हैं। अल अरेबिया के मुताबिक रियाना बरनावी और अली अलकरनी ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में पहुँचने के 4 दिन बाद मनसूबाबंदी के मुताबिक तहकीकी और साइंसी तजर्बात शुरू कर दिए हैं। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट की है, जिसमें उन्होंने कहा कि माइक्रो ग्रेविटी माहौल में मसनूई बीज लगाने का तजर्बा जो है वो शुरू कर दिया है। उनका कहना था कि यह तजर्बा कामयाब होने की सूरत में मसनूई बीज की शरह को 50% तक बढ़ाने में मदद मिलेगी। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि यह तजर्बा सऊदी हाथों से अंजाम दिया जा रहा है। किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम एंड मिनरल सऊदी स्पेस अथॉरिटी के ताउन से माइक्रो ग्रेविटी माहौल में बीज बोने के तजर्बे की निगरानी कर रही है। स्पेस स्टेशन से मस्जिद हरम कैसे दिखाई देती है। सऊदी अरब की खलाबाज रियाना बरनावी ने बैनुल-अक़वामी जो खलाई स्टेशन है उससे मक्का मुकर्रमा और मस्जिद हरम की वीडियो जारी की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाना बरनावी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन का मक्का मुकर्रमा के ऊपर ली गई वीडियो पर तबसरा करते हुए लिखा कि अपने तजर्बात मुकम्मल कर लिए तो ऐन उस वक़्त हमारा गुज़र मक्का मुकर्रमा के ऊपर से हुआ, नूर अला नूर। वाज़ेह है, सऊदी खलाबाज रियाना बरनावी और अली अलकरनी ने बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन पर अपने फ़राइज़ का आगाज़ ऐसे साइंसी तजर्बात से किया जो पहली बार बैरूनी खला में किए गए हैं। उन्होंने अपना जो है लाइव तजर्बा बॉक्स इस्तेमाल करते हुए इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ मुदाफ़ती सेल्स के रद्द-ए-अमल में एक तजर्बा किया था। बजट एयरलाइन फ्लाई अडील ने जो है रियाद और दुबई के दरमियान परवाज़ें बढ़ा दी। रियाद और दुबई के दरमियान बढ़ती हुई सफरी मांग को पूरा करने के लिए फ्लाई डील के तहत यूएई के लिए रोज़ाना परवाज़ें बढ़ाई जाएंगी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब की कम कीमत वाली एयरलाइन ने किंग खालिद और दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के दरमियान चलने वाली परवाज़ों की मजमूई तादाद को बढ़ाकर रोज़ाना 5 कर दिया है, जबकि उसकी औसतन हफ्तावार तादाद 33 है। अरब न्यूज़ के मुताबिक फ्लाई अडील के CEO कुन कोरफायातस ने कहा कि रियाद और दुबई के दरमियान नई परवाज़ें कंपनी की हिकमत अमली का हिस्सा हैं, ताकि अपने नेटवर्क को बढ़ाया जाए और मार्केट में अपनी पोजीशन को मजबूत किया जाए। इस इकदाम से ट्रैवल सेक्टर के जो सऊदी अरब के दुनिया भर में मज़ीद बैनुल-अक़वामी जो डेस्टिनेशन हैं उससे मुंसलिक करके टूरिज़म को और जो है फ़रोग़ दिया जा सकता है। SPA के मुताबिक फ्लाई डील ने जून तक 36 मुल्की और बैनुल-अक़वामी डेस्टिनेशन में इजाफे का ऐलान किया है। पिछले साल जून में एयरलाइन ने उर्दन में ओमान और जॉर्जिया और इसके अलावा तबलीसी, अज़रबैजान के बाको, मिस्र में शर्म उल शेख और खर्तूम से मुंसलिक होकर अपने ऑपरेशंस को बढ़ाया था। वाज़ेह रहे कि कम कीमत वाली एयरलाइन नेटवर्क में 24 मुकामी और बैनुल-अक़वामी रूट्स शामिल हैं। फ्लाई डील के CEO के मुताबिक एयरलाइन के पास 24 एयरबस 320 तैयारों का एक बेड़ा है, जिसकी औसतन उम्र सिर्फ 30 माह है। मादा के लिए मशरिक़ वस्ता में बेहतरीन डिजिटल पेमेंट का अवार्ड। सऊदी अरब की डिजिटल इकॉनमी के मंजरनामे ने सऊदी पेमेंट्स के तौर पर इजाफी पहचान हासिल की है, जिसे मादा भी कहा जाता है। अरब न्यूज़ के मुताबिक दुबई में मुनक्कदा एक तजारती टेक्नोलॉजी इवेंट सीमलेस मिडल ईस्ट में 2023 का बेहतरीन पेमेंट का अवार्ड हासिल किया है। सऊदी सेंट्रल बैंक के तहत काम करने वाले इदारे मादा को सऊदी अरब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट पेमेंट सर्विस के लिए नवाजा किया। यह निज़ाम तमाम मादा कार्ड होल्डर्स को अपने कार्ड्स का इस्तेमाल करते हुए पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए पेमेंट करने की इजाज़त देता है। सऊदी बैंक आमतौर पर मादा कार्ड जारी करते हैं और उन्हें कार्ड होल्डर्स के बैंक अकाउंट से मुंसलिक करते हैं, जिससे काबिल एतमाद लेन देन की इजाज़त होती है। सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में मंगल तक बारिश के हवाले से अलर्ट जारी। सऊदी महकमा शहरी दफ़ा ने कहा, सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में मंगल तक जो है गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मुकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की एहतियात करें। और जो है सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक महकमा शहरी दफ़ा ने अपने बयान में कहा कि मक्का रीजन जो है उसमें दरमियाने दर्जे से लेकर मूसलाधार जो है वो बारिश हो सकती है और सैलाब, दालाबारी और गर्द आलूद तेज़ हवाएँ चलने के ख़तरात हैं। बयान में कहा गया है कि मक्का रीजन
ریجن جو ہے اس کی 8 کمشنریاں بارش سے متاثر ہو سکتی ہیں۔ اور محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ اسیر، پہا، جازان، تبوک، الجوف اور شمالی حدود ریجنز میں بھی بارش کا امکان ہے۔ ریاض ریجن میں گرد آلود تیز ہواؤں اور درمیانے درجے کی بارش کی توقع ہے۔ ریاض ریجن کے 23 مقامات گرد آلود ہواؤں کی زد میں رہیں گے۔ محکمہ شہری دفاع نے کہا شہریوں اور غیر ملکیوں سے کہ وہ بارش کے دوران محفوظ مقامات پر رہیں، سیلاب کے مراکز، وادیوں اور پانی سے بھرے ہوئے نشیبی مقامات کے قریب نہ جائیں، جبکہ تازہ صورتحال کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے فراہم کی جانے والی جو نیوز ہے اس پر نظر رکھیں۔ ویژن 2030 بے شمار غیر ملکیوں کو جابز ملیں گی۔ پاکستان کے وفاقی وزیر برائے اوورسیز پاکستانی ساجد حسین طوری نے کہا سعودی عرب میں پاکستانی ورکرز کی فلاح و بہبود کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے بہت زیادہ تعاون ملنا شروع ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا اس سے نہ صرف ورکرز کے مسائل حل ہو رہے ہیں بلکہ ویژن 2030 کے تحت جاری منصوبوں میں لاکھوں پاکستانی کارکنوں کو روزگار کے مواقع بھی میسر آئیں گے۔ اسلام آباد میں انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ سعودی عرب ہمیں بہت زیادہ سپورٹ دے رہا ہے، خاص طور پر سکلڈ لیبر کے لیے۔ انہوں نے کہا سکلڈ لیبر کی ضرورت ہے، ان کو آئی ٹی میں لوگ چاہیے، ایگریکلچر میں چاہیے، ڈاکٹرز چاہیے، نرسز چاہیے، اور نرسز کے حوالے سے ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ایگریمنٹ ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا سعودی حکومت کے تعاون سے ہم نے 44 کروڑ روپے آجر سے لے کر اپنے ورکرز کو دیے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کا کہنا تھا کہ سکل ویریفیکیشن پروگرام بھی شروع کر دیا گیا ہے، اس کے ذریعے بھی ہم ان کے جو بڑے بڑے منصوبے ہیں، ابھی نیو منصوبہ بھی ہے، اسی طرح مدینہ میں اور ریاض میں جو بڑے بڑے منصوبے ہیں ان میں مستقبل میں ہمارے 1,20,000 لوگ جائیں گے۔ ساجد طوری نے بتایا کہ یہاں سے ان ورکرز کی مہارت کی تصدیق کا عمل مکمل ہو جائے گا تو پھر ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا یہاں بہت سے چیزوں پر جو ہے سعودی عرب سے تعاون مانگ رہے ہیں، ہمیں وہاں پر قید پاکستانیوں کی رہائی یا باقی سزا پاکستانی جیلوں میں پوری کرانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہاں پر ہمارے تقریباً 3,100 شہری جیلوں میں قید ہیں، ان میں سے ابھی 400 سے زیادہ رہا کروائے ہیں۔ سعودی عرب کے تعاون سے ہماری یہ بھی کوشش ہے کہ ان کے ساتھ ہمارا جو ایگریمنٹ ہے، اگر کوئی قیدی پاکستان آنا چاہتا ہے تو وہ پاکستان کی جیل میں آ سکتا ہے۔ اور ان کا مزید کہنا تھا جب میں گیا تھا تو وہاں بہت ساری درخواستیں لے کر گیا تھا، ہماری کمیونٹی ویلفیئر اتاشی نے قیدیوں سے ملاقات بھی کی تھی۔ کمیونٹی ویلفیئر اتاشی نے کہا کہ ہم پاکستان ان کو بھیجنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کہا فی الحال ادھر ہی ٹھیک ہے، جو خود آنا چاہتے ہیں ہم انہیں ادھر شفٹ کر سکتے ہیں، لیکن جو نہیں آنا چاہتے ہم ان پر کوئی زور نہیں ڈالتے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا سعودی عرب کا جو 2030 ویژن ہے شہزادہ محمد بن سلمان کا، ہم اس کو سراہتے ہیں اور ہمارے دل سے دعا بھی نکلتی ہے۔ اس کے مطابق سعودی عرب اگر آپ جا کے دیکھیں تو ایجوکیشن میں دیکھیں، سولرائزیشن میں دیکھیں، بوئنگ 777 کا جو نیا سسٹم لا رہے ہیں، اس کے علاوہ آپ نیوم سٹی دیکھیں تو بہت سارا کام آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا شہزادہ محمد بن سلمان کی سوچ ہے، بلکہ انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ پاکستان میں سکل یونیورسٹی قائم کرنا چاہتے ہیں، تو اس پر بھی کام ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد سعودی حکومت کے تعاون سے سکل یونیورسٹی کھلے گی، جس سے پاکستانی نوجوانوں کو فائدہ ہوگا اور سعودی عرب سمیت سارے خلیجی ملکوں کو پاکستان سے تربیت یافتہ جو افرادی قوت ہے وہ بھی میسر آئے گی۔ قطر میں تنخواہ کا مطالبہ کرنے والے 3 سیکیورٹی گارڈز کو جیل ہو گئی۔ قطر میں گزشتہ سال کھیلے گئے فیفا ورلڈ کپ کے بعد تنخواہ کا مطالبہ کرنے والے 3 سیکیورٹی گارڈز کو جیل ہوگی، اور عرب نیوز کے مطابق 3 لوگ جنہوں نے قطر میں فیفا ورلڈ کپ کے دوران بطور سیکیورٹی گارڈ کام کیا، انہیں ٹورنامنٹ کے بعد کانٹریکٹ پر جھگڑنے پر 5 ماہ کے لیے جیل بھیج دیا گیا۔ جیل جانے والے لوگوں میں سے پاکستان سے تعلق رکھنے والے شاکر اللہ اور ظفر اقبال سمیت ایک انڈین سیکیورٹی گارڈ شامل ہیں۔ قطر میں رہنے کے بعد مقامی سیکیورٹی فرم شارک سیکیورٹی سروسز کی جانب سے ان کی ملازمت 3 ماہ پہلے ختم کر دی گئی تھی۔ اس کے بعد ان تینوں کو مبینہ طور پر 6 ماہ قید اور 10,000 قطری ریال کا جرمانہ کیا گیا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔